बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। हम बिहेवियर के बारे में बात कर रहे हैं। अब तक हमने ये जाना कि बिहेवियर के क्या कंपोनेंट्स हैं, फिर उसका जो पहला कंपोनेंट है जिसकी वजह से बिहेवियर वाक़या होता है या रवैया बनता है, उसको एंटीसीडेंट बोलते हैं। और उस एंटीसीडेंट को हमने कहा दो तरह का होता है। इंट्रिंसिक, जिसको एटीट्यूड बोलते हैं कि जिस शख्स का जिस तरह एटीट्यूड होगा वो उसी तरह बिहेव करेगा, उसी तरह उसका रवैया बनेगा। फिर दूसरा हमने कहा कि ये एक्सट्रिंसिक है, या जो कि बैरूनी ट्रिगर्स होते हैं कि जो किसी शख्स के रवैयों को मुतय्यन करते हैं कि उसका रवैया कैसा बनेगा। तो आज की डिस्कशन में हम एक्सट्रिंसिक ट्रिगर्स की बात करेंगे कि एक्सट्रिंसिक ट्रिगर से क्या मुराद है और ये किस तौर पे किसी शख्स का रवैया मुतय्यन करता है। तो जिस तरह के मैंने कहा कि ये हम जान चुके हैं कि एंटीसीडेंट्स जो कि बिहेवियर का शुरू का अमल है या पार्ट है कि जिसकी वजह से बिहेवियर वाक़या होता है, ये इंट्रिंसिक है या जिसको एटीट्यूड बोलते हैं। और इसके हम तफसीली जायजा ले चुके हैं पिछली वीडियोस में। आज की वीडियो में जो एक्सट्रिंसिक ट्रिगर्स होते हैं, जो कि इवेंट्स हो सकते हैं या कुछ इन्वायरमेंट हो सकती हैं, कोई ऐसे वाक़यात हो सकते हैं या कोई माहौल में कोई तब्दीली हो सकती है जो कि बिहेवियर को ट्रिगर करते हैं और जिससे कोई बिहेवियर बनता है और फिर उसका कॉन्सिक्वेंसेस बनता है। तो वो एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स कौन कौन से हैं या वो इवेंट्स कौन से हो सकते हैं, इस पे आज हमने बात करनी है। इवेंट्स या एनवायरनमेंट्स जो कि यानी एक्सट्रिंसिक ट्रिगर्स होते हैं, जो कि बाहर के आपके कुछ ऐसे वाक़यात हो जाते हैं जो कि आपके बिहेवियर को डिटरमिन करते हैं। ये या तो इमीडिएटली हो जाते हैं बिहेवियर से पहले कि कोई ऐसे वाक़या हो गया कि वो फौरन ही किसी शख्स ने वो बिहेवियर कर दिया, या ये पिछले कुछ टाइम से ये हो रहे होते हैं और जमा हो रहे होते हैं और जिस तरह के कहते हैं कि लावा पकड़ा होता है और आखिर में पट जाता है। तो ये हो रहे होते हैं और आखिर में वो बिहेवियर कर देते हैं या उस रवैये का की वजह बन जाते हैं जो कि या तो अच्छा होता है या बुरा होता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है कि इवेंट्स या इन्वायरमेंट्स या जो माहौल बनता है वो या तो इमीडिएट फौरी तौर पे वाक़या हो चुके होते हैं या फिर आहिस्ता आहिस्ता वो जमा हो रहे होते हैं या बन रहे होते हैं। इससे क्या मुराद है, मैं जरा तफसीलन आपको इसको बताता हूँ। मसलन एक बच्ची है जो कि रोती हुई क्लासरूम में दाखिल हो गई और रोती हुई अब ये एक इमीडिएट इंसिडेंट की एग्जांपल हो सकती है। कैसे हो सकती है कि this student walks into class crying because someone called her a name as she was walking down the hall, कि किसी ने उसको कोई गुस्सा किया या किसी ने उसको कोई छेड़ा और उस फौरी तौर पे उसको रोना आ गया और रोते हुए क्लासरूम में दाखिल हो गई। तो ये जो इवेंट है, ये जो इन्वायरमेंट पे जो चेंज आई है, जो एक इमीडिएट एंटीसीडेंट इसको बोलेंगे कि फौरी तौर पे वो बिहेवियर आ गया। किसी ने किसी को कोई छेड़ा या किसी ने किसी को कोई खुदा ना कर कोई गाली दी तो वो उसने उसको रिप्लाई किया। किसने उसको कोई पत्थर मारा तो इंटर्न दूसरे शख्स ने उसको पत्थर मारा, थप्पड़ मारा। तो ये जो फौरी होता है वो एक इमीडिएट एंटीसीडेंट हो सकता है जो कि बिहेवियर कर सकता है। तो इसी तरह एक और एग्जांपल है कि मसलन स्कूल बस है और ये बच्चा इस बच्चे को मार रहा है। हुआ क्या है कि ये इस सफर में जब ये आते रहते थे तो हर रोज ये बच्चा इस बच्चे को तंग कर रहा होता था, छेड़ रहा होता था। एक दिन, 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन, आखिर हुआ क्या कि एक दिन बच्चे ने तंग आकर इसको मारा और इसको सही उसकी पिटाई कर दी। तो ये जो है ये एक वो इवेंट है जो क्यूमुलेटिव इवेंट है जो आहिस्ता आहिस्ता बन रहे थे और आखिर में
اس کے اس بیہیویئر کا اس کا نتیجہ نکلا. سو دی اینٹیسیڈنٹ کین آلسو بی اے کلیکشن آف ایونٹس that have happened in the past, جو کہ ماضی میں ہوئے ہیں, that eventually explode into acting out behaviors. مثلاً یہ جس طرح کی جو میں نے آپ کو ایگزامپل بتائی ہے کہ a student is constantly bullied and teased by other students on the bus, and after 2 weeks of this, one day the student stands up on the bus and begins fighting with the other students sitting around him. ان کے ساتھ غصے میں ہو گیا کہ تم مجھے چھیڑتے ہو, تو یہ ایک چیز ہو گئی ہے. So the ongoing bullying and teasing has finally accumulated and resulted in explosive and aggressive behavior by the young man being taunted. تو جس طرح کہ میں نے کہا کہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ مثلاً اس میں ایک اور بتاؤں کہ آپ کوئی کسی کے بارے میں کوئی بات آپ سن رہے ہیں کہ وہ آپ کی مخالفت میں بات کر رہے ہیں, ایک سن رہے ہیں, پھر سن رہے ہیں, آخر میں آپ کنونس ہو جاتے ہیں کہ یہ میرا مخالف ہے, اور ایک دن آپ اس سے لڑ پڑتے ہیں. اسی طرح ایک اور ہوتا ہے کہ پہلے آپ کو کوئی چیز اچھی نظر نہیں آ رہی ہوتی یا کوئی شخص اچھا نہیں لگتا ہے, لیکن آہستہ آہستہ یا ٹائم ٹو ٹائم آپ اس کے بارے میں اچھے کمنٹ سن رہے ہوتے ہیں, ریویو سن رہے ہوتے ہیں, تو اس چیز پہ اس شخص کے ساتھ آپ کی وہ جو دل میں آپ کی وہ جو نیگیٹیوٹی تو ختم ہو جاتی ہے, اور ایک دن آپ اس کے ساتھ آپ اس سے کہتے ہیں کہ سر جی اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو تھوڑی سی ہم بیٹھتے ہیں, چائے پیتے ہیں, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سے کچھ ڈسکشن کروں. تو یہ جو ہوتا ہے, جو ایکسٹرنسک ایونٹس یا انوائرمنٹس ہوتے ہیں, یا یہ تو ابرپٹ امیجیٹ ہوتے ہیں اور اس کے فوری بعد بیہیویئر ہو جاتا ہے, یا آہستہ آہستہ ٹائم کے ساتھ یہ کمولیٹ ہوتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ رسپونڈ کرتے ہیں. So behaviors can also be enhanced and impacted by setting events such as lack of sleep, medication, hunger or thirst. ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ جو آپ بیہیو کرتے ہیں وہ آپ کی فزیکل کوئی ایسی کنڈیشن ہوتی ہے, یا آپ نے مثلا نیند نہیں کی ہے, کوئی دوائیاں لی ہیں, یا آپ کو پیاس لگی ہے, بھوک لگی ہے, تو پھر بھی آپ ایک بیہیویئر آپ کا چینج بیہیویئر آ سکتا ہے. مثلا یہ بچہ ہے اور یہ کچھ ڈرگز وغیرہ لے رہا تھا, اس کو الرجی تھی اور اس وجہ سے اب اس کو نیند آئی ہے, اور یہ کام بھی پراپرلی نہیں کر سکتا اسکول میں, اور یہ اس کو نیند آ رہی ہوتی ہے. تو دس از اندر پاسبلٹی کہ جو آپ کے انوائرمنٹ میں یا جو ایونٹس ہیں وہ آپ کو ایک بیہیویئر کی طرف لے جاتے ہیں. تو ناظرین, جس طرح کہ ہم نے کہا کہ اینٹیسیڈنٹ انٹرنسک بھی ہو سکتا ہے جو کہ ایٹیٹیوڈ کہلاتا ہے, اور ایکسٹرنسک بھی ہوتا ہے جو کہ ایونٹس آر انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں, اور ایٹیٹیوڈ نیگیٹو پازیٹیو دونوں ہو سکتا ہے. جبکہ جو ایونٹس ہوتے ہیں یہ امیجیٹ بھی ہو سکتے ہیں, یہ کیمولیٹو فارم میں بھی ہو سکتے ہیں, یا کوئی خاص ڈرگز وغیرہ کوئی خاص سچویشن یہ بھی ہو سکتی ہے, اور اس کی وجہ سے پھر بیہیویئر ہوتا ہے, اور جو بیہیویئر بنتا ہے پھر اس کے کچھ کانسیکوینسز آتے ہیں. تو یہاں پہ میں اینڈ کروں گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اب بیہیویئر پہ آ جائیں گے. ہم نے اینٹیسیڈنٹ کو ڈسکس کر لیا اور بڑی تفصیلاً ہم نے دیکھ لیا کہ اس کے کیا ٹائپس ہیں اور اس کے فردر کتنے ٹائپس ہیں اور یہ کس طرح بیہیویئر کو افیکٹ کرتا ہے. کل کی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ بیہیویئر کو اٹس اون ہم ڈسکس کریں گے کہ بیہیویئر کیا ہوتا ہے, اس کے کیا کیا ٹائپس ہوتے ہیں, اور یہ کس طریقے سے اینٹیسیڈنٹ سے متاثر ہوتا ہے. تب تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.